अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक मेरी तरफ से। ब्लॉग मेरा जो है ना वो लेट हो गया, ईद गुजर गई है। तो खैर ये थे चांद रात के कुछ वीडियो जो मैंने बनाई थी। पहले हम छत पे गए थे चांद देखने, और शुक्र है लगा कि चांद देखना जो है ना वो हमें चांद मतलब नज़र आ गया था। मुझे बड़ा शौक़ है, जब भी चांद नज़र आता है ना रमज़ान का या ईद का, तो ऊपर जाके छत पे देखना ना, और मेरे हस्बैंड को हम सबको ना बहुत शौक़ होता है, हम लाजमी देखते हैं। तो खैर फिर मैंने दुआ वगैरह भी की, और चांद जो है ना वो नज़र आ गया था, और चांद रात जो है वो हो गई थी। तो मैंने कोई इस दफ़ा ना इतनी लंबी चौड़ी कोई अपनी तो कोई भी शॉपिंग नहीं की, लेकिन मैंने कहा था कि चांद रात को ना बिल्कुल ही मार्केट नहीं जाना, लेकिन बस मुझे थोड़ी देर के लिए भी सही ना फिर जाना पड़ गया था। तो खैर उसके बाद मेरे हस्बैंड जो है ना वो पहले तो मिठाई वगैरह और ये सारी चीज़ें ले आए थे। और आपको पता है ईद हो और मिठाइयाँ केक और सेवइयाँ वगैरह ना हो ना, तो फिर वो ईद ही कैसी। ईद पे चाहे कुछ करें ना करें कुछ भी, लेकिन मिठाइयाँ और ये सारी चीज़ें लाजमी होती हैं। अच्छा जी, उसके बाद ना फिर घर आके मैंने जल्दी से अपने हस्बैंड के और अपने बच्चों के जो है ना वो कपड़े वगैरह प्रेस किए, क्योंकि सुबह इन्होंने ईद पढ़ने जाना था। और ये है बिल्कुल बहुत लेट नाइट था, और मैं इतनी थक गई थी और इतनी मुझे नींद आ रही थी ना, और सुबह जल्दी भी उठना था। तो फिर मेरी बेटी ने कहा मैं आपको मेहंदी लगा देती हूँ, तो फिर मैंने बस एक हाथ पे ही लगवाई थी, और बड़ी ही मुश्किल से बहुत नींद आ रही थी मुझे। और रात को ना मेरा हाथ भी कट गया था, इस पे ना एक गिलास टूट गया था और मेरी उंगली पे लग गया था, और इतना ज़्यादा मुझे मुश्किल हुई ना काम करने में। अच्छा जी, खैर उसके बाद ना मैं एक बेडशीट भी लेके आई थी नई। तो जल्दी जल्दी में ना इतना ज़्यादा रश था, तो मुझे बस ना यही बेडशीट जो है ना वो मिल गई थी, क्योंकि रश बहुत ज़्यादा था। तो मैंने कहा मैं नई बेडशीट जो है ना वो बिछाऊंगी। अच्छा जी, उसके बाद फिर बेडशीट मैंने बिछा दी, सफाई वगैरह मैंने कर ली थी, और उसके बाद फिर मैंने बनानी थी सेवइयाँ। तो बस अभी मैं बना रही हूँ सेवइयाँ, और उसके लिए ये मोटी वाली सेवइयाँ मैंने ली थी। तो शीर खोरमा मैंने बनाना था, लेकिन मेरी बेटी को ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, तो वो कह रही थी कि वो नहीं बनाना। तो फिर मैंने मंगवाया तो था मैंने, लेकिन फिर बनाई मैंने सेवइयाँ थी। तो खैर सेवइयाँ मैंने बना ली थी, और उसके बाद अब टाइम आ गया था नाश्ते का। और नाश्ता मेरे हस्बैंड जो है ना वो आज बाहर से ही ले आए थे। तो बस फिर हमने कर लिया था नाश्ता, और नाश्ते के बाद जो है ना फिर हमने कुछ भी आज ईद वाले दिन हमने खाना दोपहर को जो है ना बिल्कुल नहीं बनाया था। हम इतने थके हुए थे ना सारे, फिर हम सो गए थे। अच्छा जी, मैं आपको दिखा देती हूँ अब ईद के अपने और अपनी बेटी के जो है ना वो ड्रेसेस, क्योंकि लड़कों के आपको पता है उनके तो इतना मज़ा नहीं आता दिखाने का, जो मतलब कि लड़कियों के होते हैं। अच्छा जी, ये है मेरी बेटी का एक ड्रेस, और उसका ये ब्लैक कलर का है, और ये है उसका दुपट्टा। तो मेरी बेटी के लिए आप दुआ ज़रूर कीजिएगा, एक तो अल्लाह पाक उसको सेहत दे, ज़िंदगी दे, और उसके बाद जो है ना मेरी बेटी के भी और हम सब की बेटियों के अल्लाह पाक नसीब बहुत ज़्यादा अच्छे करे। अच्छा, ये उसका एक ड्रेस, और ये उसके साथ चूड़ियाँ थी ब्लैक, और ये थे उसका जूता, और एक उसका ये वाला ड्रेस था। और उसके साथ भी जो है ना मैं आपको दिखाती जाऊँगी, उसके साथ भी जो है ना उसकी मैचिंग शूज़ थे, और उसके बाद थी चूड़ियाँ। तो अच्छा, मेरी बेटी जो है ना वो इस तरह के ड्रेसेस बहुत कम पहनती है, अगर ले भी लेना तो बस उसने कभी कभी जो है ना वो पहनने होते हैं, लेकिन उसको लेने का जो है ना बस शौक़ ज़रूर होता है। तो उसने फिर ये अपनी ईद के जो कपड़े हैं ना, मैंने कहा आप अपने भी दिखा दो। तो क्योंकि मैंने तो बिल्कुल सिंपल जो है ना वो ड्रेस लिए थे, मुझे बहुत ज़्यादा हैवी और इस तरह के मुझे जो ना ड्रेस होते हैं ना वो अच्छे नहीं लगते। मैं कहती हूँ कि बस बिल्कुल लॉन के ना सिंपल सिंपल होने चाहिए। तो मेरी बेटी का एक ये ड्रेस था, उसके साथ शूज़ थे और चूड़ियाँ थी, और एक ये वाला ड्रेस था उसका, और इसके साथ जो है ना इसके साथ भी मैचिंग उसने चूड़ियाँ आपको अभी दिखाएगी, ये थी। अच्छा, मेरे साथ क्या हुआ कि मेरे जो मतलब मैंने टेलर को दिए हुए थे ना अपने कपड़े, तो वो मुझे ईद वाले दिन ही मतलब मिले 10 बजे सुबह। तो मुझे तो लग रहा था कि सिलेंगे भी नहीं, तो खैर फिर मुझे मिल गए थे मेरे बिल्कुल सिंपल से। एक मेरा ये वाला 2 पीस था, इसके साथ अब दुपट्टा जो है ना वो मैं वाइट ले लूँगी, और ये इसके साथ ट्राउज़र था, और उसके बाद एक था ये ब्लैक वाला। और अच्छा, इस दफ़ा मैंने कपड़े बिल्कुल नहीं लिए थे, मतलब कि ना मैंने जो है ना वो सेल लगी थी ना तब के लेके रखे हुए थे। तो ये 2 जो है ना मैंने अब स्टिच करवाए, और एक जो अभी मैं दिखाऊंगी आपको वो मैंने अब लिया था। अच्छा, ये मैंने इसके साथ जो है ना मैंने शलवार बनवाई थी, और ये ब्लैक वाला, और उसके बाद ये वाला जो है ना इसके साथ मैंने दुपट्टा ले लिया था। तो एक मेरा ये जो है ना ये 2 पीस था, और दुपट्टा जो है ना वो मैंने अलहदा से इसका ले लिया था। तो खैर ये किसी और सूट के साथ भी मैं जो है ना वो दुपट्टा पहन सकती हूँ, ले सकती हूँ। अच्छा जी, ये वाला सूट जो है ना मैंने अब लिया था, और इसका ये वाला बस मैंने एक ही सूट लिया ईद पे।
تو خیر اس کے بعد اس پہ نا یہ والا میں نے اس طرح کی لیس وغیرہ وہ لگوا لی تھی اوپر، اور اس کو جو ہے نا میں نے بس اس کو بھی میں نے کوئی بہت زیادہ چیزیں نہیں لگوائی تھی، بس ہلکا پھلکا ہی اس پہ میں نے لگایا تھا لیس وغیرہ۔ اور یہ اس کے ساتھ جو ہے نا ٹراؤزر ہے، اور یہ ہے اس کا دوپٹہ۔ اس دوپٹے نے مجھے اتنا ذلیل کروایا چاند رات کو نا کہ میں نے دے تو دیا لیکن بس مجھے مل ہی نہیں رہا تھا، میری بالکل باری نہیں آ رہی تھی، اور میں اتنا لیٹ ہو گئی تھی مارکیٹ میں نا اس دوپٹے کی وجہ سے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ ہے اب عید کے مطلب کہ شام کا ٹائم، اور اب ہم سو کے اٹھ گئے تھے، اور اب بھوک اتنی زیادہ لگی ہوئی تھی نا، تو پھر قیمہ بھی تھا اور چکن بھی تھا، اور چکن کو میرا بالکل دل نہیں کر رہا تھا، تو پھر میں نے جو ہے نا قیمہ بنا لیا تھا، اور بس میں نے قیمہ ہی بنایا تھا اور اتنا زیادہ کچھ نہیں بنایا تھا، کیونکہ ہادی جو ہے نا وہ باہر چلا گیا تھا، اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ کھانا وغیرہ ناشتہ وغیرہ کر لیا تھا، اور بچے بھی جو ہے نا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے اتنا کچھ بھی نہیں کھانا، انہوں نے باہر سے بھی کچھ منگوا لیا تھا۔ آپ کو پتہ ہے جب بچوں کو عیدی ملتی ہے نا تو وہ پھر اپنی عیدی ایسے ہی اڑاتے ہیں۔ اچھا جی، یہ ہے پھر نیکسٹ ڈے مطلب کہ دوسرا دن۔ پہلے دن آپ کو میں نے بتایا کہ کیسا گزرا ہمارا، تو آج ہم تھوڑا سا ریڈی ہو گئے تھے، اور اس کے بعد آج ہادی نے ہمیں باہر ڈنر کروایا تھا، تو وہ پھر کہہ رہا تھا کہ چلو میں آپ کو سب کو باہر لے کے جاتا ہوں، تو وہ ہمیں جو ہے نا پھر ہم سب کو باہر لے کے گیا، اور ہم جا رہے تھے یہاں پہ لاہور میں جو ہے نا، لاہور میں تو جو رہتے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ بادشاہی مسجد کے پاس جو ہے نا وہ ایک حویلی ریسٹورنٹ ہے، اور وہاں پہ ہم نے جا کے پھر ڈنر کیا، اور ہم کافی ٹائم بعد، بہت ٹائم بعد جو ہے نا ہم سب پوری فیملی جو ہے نا اکٹھے باہر گئے تھے، تو میرے ہسبینڈ بھی گئے تھے کیونکہ ان کے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا، اور وہ ویسے بھی نا ان کو اتنا نہیں ہوتا کہ ہم باہر جا کے جو ہے نا کھانا وغیرہ کھائیں، مطلب ان کو اتنا شوق نہیں ہوتا۔ تو خیر ابھی ہم پوری فیملی ماشاءاللہ سے گئے تھے، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا ٹائم گزار کے اور کھانا کھا کے گپ شپ کر کے بڑا ہی مزہ آیا۔ تو کبھی کبھی جو ہے نا وہ ضرور جانا چاہیے فیملی کے ساتھ۔ تو یہاں پہ ہم اوپر جو ہے نا اس کی مطلب کہ چھت پہ بیٹھ کے ہم نے کھانا کھایا تھا، اور اتنا زیادہ مزہ آیا تھا نا، کھانے کا تو پتہ نہیں کتنا مزہ آیا کتنا آیا کتنا نہیں آیا، لیکن یہ کہ یہاں پہ بیٹھ کے اور جو ہے نا کھلی ہوا میں، اور یہ سارے جو ہے نا یہاں پہ نظارے اتنے پیارے لگ رہے تھے نا، اتنا مزہ آ رہا تھا کہ بس میرا تو دل کر رہا تھا کہ بس میں جو ہے نا چارپائی ہوں اور یہاں پہ بچھا لوں اور ادھر ہی بیٹھ جاؤں، بڑا مزہ آ رہا تھا، بڑا ہی پرسکون جو ہے نا وہ ماحول تھا۔ اچھا جی، پھر ہم نے یہاں پہ کھانا وغیرہ کھایا، اور کھانا وغیرہ کھا کے پھر ہم نے جو ہے نا یہاں پہ تھوڑا سا ٹائم جو ہے نا وہ گزارا، اور ایسے گزرا ہمارا عید کا دوسرا دن۔ اور بس اتنا زیادہ ہم نے کوئی نہ کہیں گئے نہ کوئی مطلب کہ آیا، اتنا زیادہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، بس فیملی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا ہم نے ایک دفعہ ٹائم گزارا، اور مزہ آتا ہے۔ اور وہ میں کہتی ہوں کہ فیملی کے ساتھ جو ٹائم گزر جاتا ہے نا اس کی تو بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، کیونکہ عام دنوں میں ہر کوئی بیزی ہوتا ہے، بچے بھی اپنی پڑھائیوں میں ادھر ادھر، ہسبینڈ بھی آفس میں کاموں میں بیزی ہوتے ہیں، تو بس پھر عید پہ جو ہے نا تھوڑا سا موقع مل جاتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ مطلب کہ بیٹھنے کا، کہیں جانے آنے کا، اور بچوں کو بھی کہیں لے کے جانے کا، تو ہمیں تو خیر بہت مزہ آیا۔ آپ لوگ بتائیے گا آپ لوگوں کی عید جو ہے نا وہ کیسی گزری، اور آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ کیا کیا کیا، مجھے آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اچھا جی، اب ہم گھر جا رہے ہیں واپس، اور یہاں پہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا نیچے لگی ہوئی تھیں، اور بچوں نے یہاں پہ بھی تھوڑا سا انجوائے کیا، اور حمزہ کو تھا کہ بھی جو پرندے بیٹھے ہوتے ہیں نا تو یہ بٹھاتے ہیں اپنی بازو وغیرہ پہ، تو حمزہ کو ہم نے یہاں پہ بٹھایا تھا، اور اتنا ڈر رہا تھا، اس نے نا پہلی دفعہ اس طرح اپنے بازو پہ اس کو بٹھایا تھا، اور میں کہہ رہی تھی کہ کہیں حمزہ رونے نہ لگ جائے، لیکن شکر ہے لگا کہ حمزہ نے اس کو ڈرتے ڈرتے نا بٹھا لیا تھا اپنے بازو پہ۔ تو بس اس کے بعد اب ہم جائیں گے گھر، اور آپ کے ساتھ میری ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اور ایک بار پھر آپ کو گزری ہوئی عید مبارک۔ اللہ حافظ۔